जावेद हफीज साहब, आप क्या समझते हैं सर कि जो कहा जा रहा है कि यूएई, कतर और सऊदीया के कहने पे 2-3 दिन का डिले किया गया है, ये 2-3 दिन के डिले के हवाले से अमेरिका की प्लानिंग क्या दिखाई देती थी? क्या वाकई बड़ा हमला होने वाला था, या फिर अमेरिका इस आड़ में खुद को छुपाना चाह रहा है कि 3 ममालिक के प्रेशर या कई ममालिक के प्रेशर के बायस उसने ईरान पे हमले को रोका है? बहुत शुक्रिया। तमाम मुशाहिदीन को सलाम। और बात ये है कि दोनों ममालिक ये चाहते हैं कि वो किसी तरह से इस दलदल से निकलें, क्योंकि ये दोनों के लिए नुकसानदेह है, बल्कि आलमी इक़्तिसाद के लिए भी नुकसानदेह है, ईरान के लिए भी, खलीजी ममालिक के लिए भी। खुद अमेरिका के बहुत सारे मसले जो हैं इस जंग से पैदा हुए हैं। तेल की कीमतें बढ़ी हैं, सिर्फ अमेरिकन जो है वो ऑयल कंपनीज को फ़ायदा हुआ है और अवाम को नहीं हुआ। और मेरे ख्याल में ये जो है, ये तीनों ममालिक जिनका जिक्र किया गया है कि इनकी दरख्वास्त के ऊपर ये हमला जो है पोस्टपोन किया गया, ये बात मुझे दुरुस्त लगती है, क्योंकि ये तीनों ममालिक जो हैं इनके अमेरिका के साथ बहुत करीबी ताल्लुकात हैं, और हमला अगर हो जाता तो उसका फ़ौरन रद्द अमल ईरान की तरफ से हमलों की, मिसाइलों की सूरत में इन मुल्कों के ऊपर आता। तो ज़ाहिर है कि खलीजी ममालिक जो हैं वो एस्केलेशन से, यानी जंग के बढ़ावे से वो खाइफ हैं। वो नहीं चाहते कि ये हो। वो चाहते हैं कि हॉर्मुज़ स्ट्रेट जो है वो जल्द से खुले। वो चाहते हैं कि तजारती सरगर्मियाँ दोबारा शुरू हों, सूरत हाल नॉर्मलाइज हो। तो ये ठीक लगता है कि उन्हीं के कहने के ऊपर किया गया है, लेकिन ये कब तक होगा ये मालूम नहीं। जावेद साहब, सर ये बताइएगा कि ड्राफ्ट दर ड्राफ्ट तैयार होते रहे, मुख्तलिफ अशकाल उसकी सामने आती रहीं। कभी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम मुमकिना मुज़ाकरात के दहाने पे पहुंच चुके हैं, कभी ये कहा कि ये बुलशिट है, मुझे ये पसंद ही नहीं जो उनकी तरफ से ड्राफ्ट आया है। अब मुमकिना बीच का रास्ता क्या निकलता हुआ दिखाई देता है? दोनों तरफ से, जैसे कहते हैं ना कि ब्रिंकमैनशिप के बहुत ज्यादा जो है वो रेटरिक और एक दूसरे को डराना, वो जो है ब्लस्टर, ये चीज़ें बहुत इस्तेमाल हुई हैं इस जंग में, और वो नाकाम हुई हैं। इसलिए कि अगर दोनों ममालिक जो हैं वो संजीदगी से जो है इस पर गौर करते कि हमने कोई दरमियानी रास्ता ढूंढना है, तो पाकिस्तान ने तो बहुत कोशिश की कि दरमियानी रास्ता निकल आए, लेकिन डिमांड्स बहुत थी और बहुत मुख्तलिफ किस्म की। तो दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाना चाहते थे। दोनों ने ये ऐलान किया कि हम जीत गए हैं। तो ये इस किस्म की सूरत हाल है। लेकिन सर आपने बात की कि डिमांड्स मुख्तलिफ किस्म की थी। ये डिमांड्स मुख्तलिफ किस्म की अमेरिका की तरफ से थी या ईरान की तरफ से थी? दोनों तरफ से, क्योंकि अमेरिका की तरफ से जो था मसलन ये कि आप जो है एनरिचमेंट इसको मुकम्मल ख़त्म कर दें। अब ये डिमांड जो है ये बड़ी सख्त डिमांड है। इसी तरह से ईरान की तरफ से कि खलीजी ममालिक में अमेरिकन अड्डे ख़त्म किए जाएं, ये डिमांड जो है ये भी पूरी होनी बहुत मुश्किल है। दूसरी बीच में जो मुश्किल आन पड़ी वो लेबनान की थी, और ईरान की ये डिमांड कि लेबनान में हमले इसराइल बंद कर दे, ये भी उनकी एक शर्त थी। तो इसमें काफ़ी बहुत वाइड गैप है। दोनों मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो डिमांड कर रहे हैं, और लेकिन ये कब तक चलेगा? अब ये इम्तिहान जो है वो पाकिस्तान की डिप्लोमेसी का भी है, और ये बहुत मुश्किल काम है, और मेरे ख्याल में ये 1-2 दिन में या 1-2 हफ्तों में हल होने वाला नहीं है। लेकिन सर बात ये है कि जब सऊदी अरब, कतर या यूएई की तरफ से ये कहा जाता है कि ये ड्राफ्ट जो है जो तैयार हुआ है ये मुमकिन तौर पे इसका आउटकम कोई निकल सकता है, और जब जवाबन ये कहा जाए कि 2 से 3 दिन ये हमले रोक दिए गए हैं, तो फिर आप इशारा करते हैं कि 2-4 हफ्तों में भी चीज़ें पूरी नहीं होने वाली। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि इब्तदाई तौर पे ड्राफ्ट के ऊपर नीम रजामंदी हो जाएगी, और नीम रजामंदी के बाद अगले मराहिल जो हैं वो फिर तय किए जाएंगे? हाँ, देखिए, ये जो सिलसिला है ये मराहिल में तय होगा।
پہلا مرحلہ جو ہے جسے میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کہا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جو ہے ایک جو امریکہ نے ایک حصار باندھا ہوا ہے ایرانی پورٹس کے ارد گرد، وہ ختم کیا جائے، گلف یہ اسٹریٹ آف ہارموز کو کھول دیا جائے، تجارت جو ہے وہ شروع ہو جائے، اور اس کے بعد پھر دوسری چیزیں جو ہیں اس میں بہت اہم ہے ایران کا نیوکلیر پروگرام اور ایران کے اوپر جو پابندیاں لگی ہوئی ہیں اقتصادی، ان کو کھولنے کا۔ لیکن پچھلے 1-2 دن میں 2 انڈیکیشنز آئی تھیں جو پازیٹیو تھیں، جس میں ایک یہ تھی کہ عارضی طور پہ ایران کو کچھ تیل جو ہے وہ ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دے گا امریکہ۔ دوسری انڈیکیشن یہ تھی کہ امریکہ اسرائیل سے کہے گا کہ وہ جنوبی لیبنان کے اوپر اپنے حملے جو ہے وہ روک دے۔ تو یہ کچھ پازیٹیو انڈیکیشنز تھی جن سے لگ رہا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ بھی اب بہت نہیں چاہتا کہ یہ جنگ جو ہے وہ طول کھینچے، کیونکہ امریکہ میں جیسے جیسے پیٹرول مہنگا ہوگا، صدر ٹرمپ کے مڈ ٹرم الیکشنز میں ووٹ اتنے ہی کم ہوں گے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پوری دنیا شور مچا رہی ہے کہ اس جنگ کو بند کیا جائے، یہ لا یعنی اور بے سود جنگ ہے، اس سے فائدہ کسی کو نہیں ہوا، اس سے نقصان ہی نقصان ہوا ہے۔ چین بھی یہ کہہ رہا ہے، روس بھی یہ کہہ رہا ہے، اور یورپ بھی یہ کہہ رہا ہے، باقی دنیا بھی یہی کہہ رہی ہے کہ اس کو جلد از جلد اس کا کوئی جو ہے مذاکرات کے ذریعے حل نکالا جائے۔ اچھا سر، ایک چیز بتائیے، جہاں پہ یہ انڈیکیشنز یہ مل رہے تھے کہ مخصوص جو مقدار ہے تیل کی، اس کی فروخت کے اوپر پابندی ہٹائی جائے گی، تو چین کو وہ پہلے ہی فراہم کر رہا ہے، روس کو بھی پہلے ہی فراہم کر رہا ہے، تو پھر پابندی ہٹنے پہ ابتدائی مراحل میں فائدہ کس ملک کو ہونا تھا، یا کس ملک کو ایران بیچ سکتا تھا؟ انڈیا کر سکتا ہے اور کئی ملک کر سکتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ایک جو ہے وہ کنسیشن دی جا رہی ہے کہ ایران جو ہے وہ تیل بیچ کے اپنا جو ہے آسانی اس کو ذرا ہو جائے فائنینشلی۔ اب یہ 2 دھاری تلوار ہے کہ ایران اگر اس چیز کو پازیٹیولی لے تو وہ مذاکرات کی طرف آئے گا۔ دوسری صورتحال یہ ہے کہ ایران جو ہے اس قابل ہو جائے گا کہ مزید اس بات کو طول دے اور اپنی شرائط کو اور زیادہ سخت کرے۔ تو یہ دونوں طرف چل سکتا ہے۔ دوسرا جو ہے، میں ایک بات جس کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں کہ امریکہ جو بار بار کہتا ہے کہ ہم اس کو ملک کو بالکل اس کی تہذیب کو ختم کر دیں گے، تو ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ امریکہ جو ہے بالکل نہیں چاہتا کہ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے، کیونکہ ایران کو اگر مکمل طور پہ کمزور کر دیا جائے تو امریکہ اور یورپی ممالک جو ہیں وہ خلیجی ممالک کے پاس اپنا اسلحہ کیسے بیچیں گے؟ وہ اس اسلحے کو صرف ایران کا ہوا دکھا کے بیچتے ہیں۔ تو یہ بھی نہیں چاہتا امریکہ کہ ایران کو بالکل ختم کر دیا جائے۔ تو سر ایک چیز اور بتائیے کہ اگر موجودہ صورتحال کے تناظر میں یہ مذاکرات کسی حتمی نتیجے تک نہیں پہنچتے، تو کل پرسوں ایران کی پارلیمان کے اندر بات یہ ہو رہی تھی کہ فائبر آپٹک کیبلز جو آبنائے ہرمز سے گزرتی ہیں، انٹرنیٹ کی کیبلز جو یورپ تک بھی جاتی ہیں، مشرق وسطیٰ کا پورا کنٹرول بھی حاصل کرتی ہیں، وہ ان کو کاٹے گا تو نہیں، ان کو نقصان تو نہیں پہنچائے گا، لیکن ان کے لیے قانون ضرور بنائے گا کہ یہاں ہر نئی تنصیب یا راستہ بدلنے کے حوالے سے جو نیا عمل دہرایا جائے گا اس پہ ایران کو رضامند رکھا جائے گا یا ایران کی اپروول لی جائے گی۔ تو کیا بین الاقوامی سمندری قانون اس کی اجازت دیتے ہیں؟ میرے خیال میں اس حد تک تو دیتا ہے، یعنی بین الاقوامی قانون، کہ انوائرمنٹ کا مسئلہ ہے، کوئی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ تو ایک انٹرنیشنل یوسیج ہے کیبل کا، فائبر کیبل کا، تو اس کے لیے دونوں جو ہیں سلطنت عمان اور ایران، ان کو ان کے ذمہ لگایا جا سکتا ہے کہ جہازوں کی آمد و رفت جو ہے ان سے
इस केबल को कोई नुकसान ना पहुंचे। तो ये हो सकता है, यानी लिमिटेड जो है वो अथॉरिटी होती है लिटरल स्टेट्स की, लेकिन ये कहना महदूद कि वो इख्तियार दिया जा सकता है, लेकिन ये कहना कि तमाम तर कंट्रोल हासिल होगा, ये बैनुल अक़वामी जो कवानीन है उसके पैराए के अंदर नहीं आता। बहुत शुक्रिया जावेद हफीज साहब इस हवाले से अपना वक्त देने